अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट फैसल नसीर। आज हम गुफ्तगू करेंगे समंदर पार पाकिस्तानियों के लिए जो मसाइल हैं उनके हवाले से हम बात करेंगे। यकीनन दूसरे ममालिक में हमें बहुत से वसाइल तो नज़र आते हैं और हर आजकल के नौजवान की ख्वाहिश है कि वो पढ़ लिख कर बाहर चला जाए, लेकिन हम अपने मुल्क में भी हमारे पास बहुत से वसाइल हैं, लेकिन जो जो लोग बाहर चले जाते हैं उनको क्या रहनुमाई है, आज के प्रोग्राम में हम उनके साथ जो है ना वो शेयर करेंगे। हमारे साथ आज के जो मेहमान हैं खुर्रम अवान साहब हमारे साथ मौजूद हैं, जो कि अरसा 30 साल से बैरून मुल्क में मुकीम हैं और दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में जो है ये रह चुके हैं, वहाँ पे सफ़र कर चुके हैं और वहाँ के एक कामयाब ये बिजनेसमैन हैं। तो आज हम इनसे गुफ्तगू करेंगे और इनसे पूछेंगे कि समंदर पार पाकिस्तानियों के लिए क्या क्या मसाइल हैं और उनके हवाले से आप हमारे साथ बात करें। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया आपका फैसल और आपका इनवाइट करने का ज़िंदगी टीवी पे। तो सबसे पहले मैं बताता हूँ कि जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं, आज ये मुझे आए हुए कोई लास्ट वीक हो गया, पहले भी मैं आता रहता हूँ और अभी जो मेरा कुछ जितने भी मुलाकातें हुई हैं मुख्तलिफ फैमिलीज़ के कह लें या दोस्तों से कह लें, उनमें हर तीसरा आदमी मुल्क से बाहर जाने के लिए तैयार है और उनका अभी नहीं तो आने वाले वक्त में उनका प्लान में शामिल ज़रूर है पाकिस्तान। तो ये बड़ा ही लम्हा फ़िक्रिया है जो मुझे काफ़ी परेशान करता है और मैं अक्सर उनको एडवाइस भी करता हूँ कि आप लोग जैसी ज़िंदगी पाकिस्तान में गुजार रहे हैं, ये ऐसी ज़िंदगी आपको यूरोप में नहीं मिल सकती, क्योंकि आप यहाँ पर जैसे ज़िंदगी गुजारते हैं, लग्जरी लाइफ है आपकी। आप मिडल तबके के हवाले से ही बात कर लें, मिडल में जो है अक्सर लोगों के पास अपना घर है, गाड़ी है और घर में मेड भी हैं और सहूलतें भी हैं उनको मैसर। तो इस हवाले से मैं अक्सर उनको एडवाइस करता हूँ कि आप लोग जो मुल्क से बाहर जाएंगे तो आप कैसे सर्वाइव कर पाएंगे। आप तो अपने घर का काम नहीं कर सकते, तो आप जॉब कैसे करेंगे, तो आप अपने घर के काम कैसे करेंगे, आप अपने बच्चों को कैसे गाइड करेंगे। तो ये बहुत ही मुश्किलात है जो अक्सर हमारे पाकिस्तानी, और मैं आपको वो वाक़यात बता दूं कि अक्सर मैंने वहाँ पे नए आने वाले लोगों को रोते हुए भी देखा है, जो रात को बिस्तर पे रोते हैं कि हम किस मुल्क में आ गए हैं, कहाँ हैं, यहाँ हमें कोई पानी पिलाने वाला नहीं है, कोई पास बैठाने वाला नहीं है, घर में बहन भाई हैं आपके, सपोर्टर हैं, अजीज़ हैं, दोस्त हैं जो आपकी सपोर्ट करते हैं, मगर ओवरसीज़ पाकिस्तानी प्रदेश में तो आपको कोई भी दोस्त नहीं है। तो इसलिए कुछ भी करने से पहले, कुछ भी सोचने से पहले आपको चाहिए कि आप अवेयरनेस ज़रूरी है किसी मुल्क में भी जाने के लिए, और ख़ास तौर हमारे जो मैंने एम देखा है यूरोप, यूएस, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया, यूएसए, इन मुल्कों में यूके जाने का रुझान है। मैंने यूके में आपको बताता चलूँ कि आज से 2011 में और इस दौर में बहुत ज़्यादा स्टूडेंट्स जा रहे थे। मैंने साउथ हॉल के एरिए में ब्रिज के नीचे इंडियन और पाकिस्तानी स्टूडेंट्स को सोते हुए देखा है, और साथ ही वो इंडियन गुरुद्वारे, मस्जिदें, वहाँ पे खाना खाने जाते थे लोग। वो सब स्टूडेंट्स जो इस वजह से जाते थे कि रोज़गार के लिए, पढ़ने के लिए नहीं जाते थे। और फिर क्या होता था, वहाँ पे प्राइवेट यूनिवर्सिटी, कॉलेज बने हुए थे, स्कूल्स, इंग्लिश कोर्सेज के लिए, फलां फलां फलां। तो लोग, वो क्या होता था, कल थोड़ा अर्सा चलते थे, वो फ़ी पे करते थे, उसके बाद वो ब्लैक लिस्ट हो जाते थे, और ये लोग ना इनके पास रेजिडेंस होता था, ना इनके पास कुछ, ये बहुत सारी मुश्किलात। तो जी। तो खुर्रम साहब आप ये बताइए कि आप क्या एडवाइस करते हैं कि यहाँ से जो स्टूडेंट्स जाते हैं या नौजवान जाते हैं, उनको कोई फ़नी तालीम यहाँ से लेकर जाना चाहिए, कोई हुनर यहाँ से लेना चाहिए ताकि उनको वहाँ पे कोई प्रॉब्लम ना हो और आसानी से नौकरी मिल जाए। इस हवाले से आप हमें थोड़ा बताइए। आपने ये बहुत अच्छा सवाल किया। अभी तो कोविड की वजह से थोड़ी सी प्रॉब्लम है। कोविड से पहले मैं आजकल जर्मनी में मुकीम हूँ। जर्मनी में एक ज़बरदस्त प्लान शुरू किया हाई स्किल्ड और स्किल्ड जो लोग हैं उनके लिए। जैसे कि उन्होंने अपनी वेबसाइट पे एक लॉन्च कर दिया पेज
جس پہ آپ ان سے ویزا لیں ہائی اسکلڈ جابس اپلائی کرنے کے لیے. وہ آپ کو ایڈوائز بھی کریں گے کن کن کمپنیز میں آپ جا سکتے ہیں, اور ان سے آپ 6 منتھ کا ویزا لیں, وہ آپ کو دیں گے آپ کے ڈاکومنٹیشن پہ, آپ کی ڈگریز پہ, اور آپ کے اسکل کے حوالے سے آپ جائیں وہاں پہ, اور وہ آپ کو ایڈوائز کریں گے کون کون سی کمپنی میں آپ جاب کر سکتے ہیں. اس کے لیے انہوں نے اپنی کوئی ویب سائٹ ڈیولپ کی ہوئی ہے؟ جی بالکل, ان کی اپنی ویب سائٹ جو ہے ایمبیسی کی ہر ملک میں, اسی کے اوپر یہ سب آپ کو انفارمیشن ملے گی. اور سب سے بڑی جو اچھی بات ہے, اگر آپ کسی کمپنی آپ کو دے دیتی ہے جاب, تو وہ آپ کا وہی ویزا اسی ٹائم آپ کا کنورٹ کر دیں گے. اور لاسٹ میں نے 1 ایئر بیک میں امیزون کے ویئر ہاؤس میں گیا تھا, وہاں مجھے کام تھا تھوڑا, تو ایک لڑکا مجھے انڈین ملا بھی, اس نے مجھے بتایا کہ وہ یہاں پہ آیا تھا اور اس نے اپلائی کیا اور اسے جاب مل گئی. تو یہ بڑا اچھا ہے, اور خاص طور پہ آئی ٹی کے ریلیٹڈ جو جابس ہیں وہ جرمنی, ہالینڈ, یورپ, بیلجیم, ان میں بہت زیادہ اپرچونیٹیز ہیں جانے والوں کے لیے. اچھا, آپ یہ بتائیے, آپ عرصہ 30 سال سے وہاں پر مقیم ہیں اور ایک سماجی کارکن بھی ہیں, بہت سے پاکستانیوں کو جو ہے نا آپ ان کی مدد بھی کرتے ہیں, ہر طرح کی ان کو گو کہ نوکری چاہیے ہوتی ہے یا ان کی رہائش کے لیے آپ ارینجمنٹ کرتے ہیں. تو یہ بتائیے کہ زیادہ جو پرابلم ہے وہاں پہ جو آ رہی ہے وہ کیا پرابلمس ہیں؟ ایکچولی سب سے زیادہ پرابلم جو ہے اللیگلی جو ٹرانسپورٹیشن ہے, جو لوگ سارے آ رہے ہیں ترکی کے ذریعے, یہ سب سے بڑی پرابلمس ہے. اور گریک میں میرا زیادہ تر عرصہ بگننگ کا جو ہے آپ کو پتہ ہے, جیسے گریک میں زیادہ گزرا ہے, تو وہاں ہم نیوز پیپر کے حوالے سے بھی انوالو رہے اور سوشل ورک کے حوالے سے بھی. تو ہمارے پاس بہت زیادہ پرابلمس آتی تھی کہ بہت سارے کیسز ایسے آتے تھے کہ جن کے لوگ ایجنٹس لوگ ان کو لے آتے تھے, چھوڑ دیتے تھے, تو ان کے برف میں چھوڑ کے چلے جاتے تھے ان کو. کافی کیسز بہت ڈیتھ ہیں آپ کو اکثر دیکھنے کو ملتی ہیں ٹی وی پہ, کوئی ٹرکی سے بارڈر کراس کرتے ہوئے پکڑا گیا. ابھی تو ریسنٹلی گریک والوں نے, میں انفارم کر دوں آپ کو کہ جو بھی دوست اور احباب جانے کا راستہ یہ اختیار کرنے والے ہیں ٹرکی والا, اور کسی بھی ایجنٹ کے ہتھے چڑھنے والے ہیں, وہ بالکل نہ کریں, کیونکہ اب ٹرکی اور گریک کے بارڈر پہ انہوں نے وال بنا دی ہے, جیسے میکسیکو اور امریکہ کے بارڈر پہ وال بنی. تو برائے مہربانی پرہیز کریں, ان چیزوں سے بالکل بچیں. تو دوسرا میں بتا دوں کہ یہ جو جا رہے ہیں لوگ, جرمنی میں خاص طور پہ لوگ جاتے ہیں کہ وہاں پہ وہ پولیٹیکل اسائلم لے لیں گے, اور جیسے جیسے لوگ ان کو ایڈوائز کرتے ہیں. اب یقین مانیں کہ ابھی جرمنی میں وہ کیا کرتے ہیں کہ آپ کے جب کیس چلتے ہیں وہاں پہ, تو کورٹ والے جب آپ اپنی کوئی بھی فائل ان کو پیش کرتے ہیں تو وہ مذاق کرتے ہیں. کیوں؟ کہ وہ کہتے ہیں کہ پاکستان میں کوئی بھی ایسے وسائل نہیں ہیں, آفٹر 3 to 6 months وہ آپ کا کیس خارج کر دیتے ہیں. اور ان چیزوں سے پرہیز کریں, اس سے بچیں, اور کوئی اچھی طرح بہتر یہ ہے کوئی اسکل حاصل کریں اور اس ذریعے سے وہاں پہ جائیں, اور آپ کو وہاں پہ عزت بھی ملے گی اور اپنے ملک کی بھی عزت بڑھے گی. میرا تو یہی مشورہ ہے. جی ناظرین, آج آپ نے دیکھا کہ ہم نے پروگرام میں خرم امان صاحب نے بہت سے جو ہیں وہ مسائل اور ان کے حوالے سے آگاہی بھی دی نوجوانوں کے لیے کہ ان کو کیسے جو ہے نا وہ برٹش کی جو ایمبیسی ہے ان کی ویب سائٹس پر جا کے ان کو بہت سی جو ہے نا وہ معلومات وہاں سے مل سکتی ہیں, رہنمائی مل سکتی ہے, اور ان کو وہ لینی چاہیے. ان کے ساتھ ہم اگلے پروگرام میں ہم ان سے بات کریں گے کہ مڈل ایسٹ میں جو ہیں وہ کیا پرابلم ہے اور وہاں پہ کس نوعیت کی تیاری کر کے جانا چاہیے ہمارے نوجوانوں کو. تو آج کا پروگرام جو ہے اگر آپ کو پسند آئے تو اس کو ضرور آپ لائک بھی کیجیے, اس کو سبسکرائب بھی کیجیے, اور اپنی قیمتی آرا سے ہمیں ضرور مستفید کیجیے. اس کے ساتھ ہی اپنے ہوسٹ کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.